मस्त अपने हाल में है। साल भर में 1000 1500 उर्स होता है हिंदुस्तान भर में। ये खिचड़े का मौसम आ गया या ताजिया का मौसम आ गया, ये बाबा का उर्स आ गया, अब अल्लम बल्लम उठाने का मौसम आ गया, झंडा लेके जाएंगे यहां से गाजी सरकार बहराइच शरीफ। समझते हैं कि सबसे बड़ी खिदमत दीन की यही है। ये सब जहालत है, जहालत जहालत, ओनली जहालत है। 2-4 साल से तो ये जंगलीपन चालू है। ताजियों के साथ बुत लगा दिए गए, मूर्तियां रख दी गई हैं, और हमारा सुन्नी बुत परस्ती कर रहा है, बुत परस्ती। 50 वीडियो और फोटो मेरे पास मौजूद है ताजियों के, जहां मौलाना लोग, पीर लोग सब ताजिया कंधे पे उठाए हुए हैं और मूर्तियां लगी गले में लटक रही उन ताजिया बाबा को। बदकिस्मती से ये सारा धंधा, गोरख धंधा और ये जंगली पल्स सिर्फ सुन्नियत के प्लेटफॉर्म से हो रहा है। मौलाना डर के नहीं मारे बोलता नहीं बेचारा। अगर बोल दिया तो सिटवा नाराज हो जाएगा, बोल दिया तो सदर सेक्रेटरी खजांची नाराज हो जाएंगे, कमेटी नाराज हो जाएगी, अगर बोल दिया तो नजराना कट जाएगा, आगे फिर बुलाए नहीं जाएंगे। ये वो खौफ है जो इंसान को हक बोलने से रोक रहा है। और गुमराही के इस दलदल में हमारी कौम का बच्चा, बूढ़ा, जवान, मर्द, औरत सब दलदल में धंसे जा रहे हैं। कौन जिम्मेदार इसका है? हमने पूरे मुल्क में लोगों से पूछा है क्या है ताजिया, कोई जवाब किसी के पास नहीं। किसके गम में उठाते हो? क्यों बनाते हो तुम ताजिए? तुम्हें हुसैन के नाम पे ताजिया तो याद आता है, हुसैन का करबला में आखिरी सजदा याद नहीं आता? 3 दिन भूखे प्यासे रह करके कोई माई का लाल करबला में इस कंडीशन में भी उनकी सजदे और उनके इबादत का रंग कोई बदला हो तो मुझे बताओ। जान जाते जाते खुदा को सजदा कर करके ये मैसेज नबी के नवासे ने दिया है कि अगर कयामत की सुबह तक ऐसे हालात दीन मुस्तफा पे आ जाएं तो यही किरदार अपनाना। हुसैन शहीद इसलिए नहीं हुए थे कि उनके नाम का अल्लम बल्लम और ताजिया बाजिया उठाओ, इसलिए शहीद हुए थे खून में नहाओ, जख्म सहो, सर पैदा करो, जब वक्त आए दीन पे यूं हक अदा करो। बच्चे कुर्बान कर दिए, जवान कुर्बान कर दिए, भाई भतीजे कुर्बान कर दिए, रिश्तेदार कुर्बान हो गए, खुद की जान पेश कर दी। 82 में से 72 नफोसे कुदसिया शहीद हो गए, मगर नबी के दीन पर आंच नहीं आने दी। करबला में हुसैन ने नबी का लाया हुआ सजदा बचाया था ना, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने वो एजाज दिया है। हम हुसैन के नाम का झंडा बंडा नहीं लगाते, हुसैन दिल में रहते हैं, दिल में। हां, अगर वो ना होते ना करबला में तो आज शनाख्त हमारी खत्म हो चुकी होती। ये टोपियां, ये दाढ़ियां, ये सजदों का वकार, ये मस्जिदों के मीनारे, ये कुरान की पाकीज़ा तिलावत, ये सब कुछ सदका है हुसैनी किरदार का। इसलिए ओ सुन्नियों, किस जंगल में घूम रहे हो ताजिया लेकर के? दुनिया के नक्शे पे एक करबला है जो इराक में है। करम फरमाओ ने हर गांव में करबला बना रखा है। हाँ, एक छोटका करबला है, वो बड़का करबला है। वो क्या, आशा, मलीदा, अगरबत्ती, लोबान, बोले कि जी मेहंदी निकाली जाती है और जी वो 4 दिन तक उसको घुमाया जाएगा, फिर बड़े इज्जतो वकार के साथ चौक पे लाया जाएगा, तो उसके आगे पीछे कुछ कूदने वाले बंदर की तरह कूदते रहते हैं, उनको फायक बोलते, फायक। ये ज़मीर फरोशी, ये बेगैरती,
حضرت زین العابدین کربلا کے چشمدید گواہ ہیں. یہ تنہا بچ کے آئے تھے حضرت امام حسین کی اولاد میں سے. لگ بھگ 40 سال تک کربلا کے بعد مدینے میں رہے، کبھی بھی انہوں نے تعزیہ نہیں بنایا. ان کے بھائی ان کے سامنے شہید ہوئے، ان کے آوان و انصار ان کے سامنے شہید ہوئے، ان کے والد بزرگار ان کے سامنے شہید ہوئے. ان کو غم نہیں تھا. یہ پھٹے پڑے ہیں 1400 سال کے بعد. ہاں، وہ تعزیہ کا لائیں، پنی لائیں، چمچمی لائیں، بانس کی پھٹی لائیں، ایسا سجا سنوار کر کے ہنسی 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 ہنسی. جاہل کہیں گے. بند کر دو یہ جنگلی پن. حسینیت تعزیہ اٹھانے کا نام نہیں ہے، حسینیت مصطفیٰ کے دین پہ ذبح ہو جانے کا نام ہے. پہچانو اپنے آپ کو، شعور بیدار کیجئے. امام اہل سنت نے فرمایا جو تعزیہ کے سامنے ملیدہ، آشا، فاتحہ، درود اور خطاب فرماتے ہیں وہ مولوی پیٹ پالنے والے ہیں. دیکھ لو فتاوی رضویہ. ہماری قوم نے یہ بولے یہ تعزیہ کو نہیں مانتا ہے، یہ سنی نہیں ہے. ارے واہ، کیا تمہارے پاس بہت بڑھیا لائسنس ہے جاری کرنے کا کہ جو تعزیہ کو نہ مانے وہ سنی نہیں ہے، تم سنی ہو. کچھ یہ ترک دیتے ہیں، ارے ہمارے دادا، پر دادا، لکڑ دادا، پکڑ دادا سے یہ سب چلا آ رہا ہے. ایک بار نہیں منایا تھا تو بھینس مر گئی تھی، ایک بار نہیں رکھا تو وہ لڑکا مر گیا. ہم کو 40 سال ہو گئے اس کے خلاف تقریر کرتے ہوئے، ابھی تک ہم نہیں مرے ہیں، ایک دم زندہ ہے. اگر تعزیہ رکھنے سے کوئی مرتا نہیں ہے تو میری طرف سے اجازت ہے، ہر گھر میں ہر آدمی کے نام کی الگ الگ تعزیہ ہونی چاہیے. اگر تعزیہ سے کوئی نہیں مرتا ہے بھائی صاحب، تم مت مرو بھائی صاحب، بنا لو سب لوگ تعزیہ. یہ کیا لاجک ہے جو باؤنسر جا رہی ہے؟ تعزیہ رکھیں گے تو مریں گے نہیں، بیمار نہیں ہوں گے. ہم نے ایسے ایسے تعزیہ داروں کو مرتے ہوئے دیکھا، ناک رگڑ رگڑ کر کے دو مرنے کی دعائیں مانگتے اور موت نہیں آتی. اس لیے خدا کے لیے اور سنیو اپنے حال پر رحم کرو، اپنے حال پر. تعزیہ تعزیت سے بنا ہے. تعزیت کہتے ہیں جس کے ہاں کوئی مر مرا جائے نا، اس کے ہاں جا کر کے غم کے الفاظ کہنا، بھائی صاحب صبر کیجئے، ان اللہ مع الصابرین، سب کے ساتھ ایسے ہی ہوتا. اس کو تعزیت کہتے ہیں. تو کیا کربلا والوں کو تم مردہ مانتے ہو؟ ارے کربلا کی شہید مردہ کی زندہ؟ قرآن جن کے زندگی کی گارنٹی دیتا ہو، جب وہ زندہ ہے تو یہ تعزیہ بازیہ کیا بلا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے، اس کے پیچھے ریزن یہ ہے ذہنی عیاشی، بے غیرتی، بے شرمی، ملت کی بہو بیٹیوں کو برسرے بازار رسوا کرنا، گلی کوچوں میں جلوس نکال کر کے پیسہ وصولنا اور ہنگامہ بپا کرنا اور اپنی جہالت کا ڈھول پیٹنا تاکہ لوگوں کو لگے بہت بڑا اس کی محبت کا شوق چل رہا.